प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी औरत की कब्र के बारे में बताने जा रहे हैं जिसकी कब्र में बिच्छू ही बिच्छू मौजूद थे, लेकिन उसके बावजूद भी उसके साथ ऐसा हुआ कि उसकी कब्र से बिच्छू खत्म हो गए। प्यारे दोस्तों, उसकी कब्र में बिच्छू क्यों आए थे और वो बिच्छू कैसे खत्म हो गए, आइए आपको ये आखिर तक बताते हैं। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर क्लिक कर दीजिएगा ताकि मजीद अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट में अपनी राय का इजहार जरूर करें। प्यारे दोस्तों, ये एक सच्चा वाकया है जो कि पाकिस्तान में पेश आया है। इस कब्र के बारे में एक कब्र खोदने वाला बताता है, एक बार ऐसा हुआ कि जब मैं कब्रिस्तान में काम करता था तो मेरा एक कब्र खोदने वाला दोस्त था, तो वो भी मेरे साथ इसी कब्रिस्तान में काम किया करता था और ये वाकया मेरे उसी दोस्त के साथ पेश आया। मेरा वो दोस्त बताता है कि एक मर्तबा कुछ लोग मेरे पास आए और कहने लगे कि एक कब्र तैयार करनी है। जब मुझे कब्र खोदने के लिए कहा गया तो मैंने इनकार नहीं किया और हमने कब्र खोदने के लिए जमीन को तलाश करना शुरू कर दिया। कब्र खोदने वाला कहने लगा कि जो दरख्त सामने दिख रहा है ना, तुम इसके नीचे कब्र खोदना शुरू कर दो, ये जगह बेहतर है। मुझे वो लोग परेशान लग रहे थे। खैर, मैंने उन लोगों को नजरअंदाज किया और अपने काम में लग गया। लेकिन अजीब बात तो ये थी कि पहले तो वो जगह बिल्कुल एक सी लग रही थी। ऐसा लग रहा था कि बड़ी आसानी से कब्र वहां खुद जाएगी, लेकिन जैसे ही कब्र खोदने के लिए शुरुआत की गई तो वहां पर एक बड़ी सी चट्टान निकल आई। ऐसा लग रहा था जैसे जमीन खत्म हो गई हो और अब यहां पर कोई भी कब्र नहीं बन सकती है। मैंने उन लोगों की तरफ देखा और कहा, यहां पर कब्र खोदना मुमकिन नहीं है, यहां पर एक बड़ा सा पत्थर आ पहुंचा है, आप लोग क्या कहते हैं? वो लोग कहने लगे कि ठीक है, तुम दूसरी जगह तलाश कर लो। जब हम दूसरी जगह गए, वहां पर कब्र खोदना शुरू किया तो अजीब बात यह थी कि वहां पर भी वही पत्थर रुकावट के लिए आ गया था। कब्र खोदने वाला कहता है कि मैं सिरफरानी की हालत में उनको देखने लगा और कहने लगा कि अजीब माजरा है साहब, आपके सामने मैंने जमीन को देखा, जमीन तो बहुत नरम थी, लेकिन ये तो बड़ी अजीबोगरीब बात है कि मैं जहां पर भी कब्र खोदता हूं वहां पर पत्थर निकल आता है, और बल्कि मैंने आज भी बहुत सारी कब्रें खोदी हैं, ऐसा तो पहले कभी नहीं हुआ है। खैर, जो लोग कब्र खुदवाने आए थे वो कहने लगे कि अब हम क्या कह सकते हैं, अब तुम कोई दूसरी जगह देख लो, जाहिर सी बात है मैयत को तो दफनाना है ही। लेकिन अब जैसे ही तीसरी जगह कब्र खोदना शुरू की तो उसमें से नाकाबिले बर्दाश्त बू आने लगी। कब्र खोदने वाला बताता है, ये सूरत हाल देखकर मेरा जो साथी था जो कि कब्र खोद रहा था वो डर गया। उसने इनकार कर दिया कि मैं कब्र नहीं खोदूंगा। उसके इनकार पर लोग बहुत परेशान हुए और कहने लगे, अगर आप नहीं खोदेंगे तो कौन खोदेगा? जिसके बाद वो लोग मेरे पास आए और कहने लगे, भाई जरा आकर हमारी कब्र को तैयार कर लो। वो गौर से कहता है, फिर मैंने अपने दोस्त से पूछा कि ये किसकी कब्र है, तो मेरे दोस्त ने कहा, वो लोग कह रहे थे कि किसी और की कब्र है। मेरा दोस्त कह रहा था, मैंने तीसरी मर्तबा कब्र खोदी लेकिन वो कब्र तैयार नहीं हो रही है। 3 बार कब्र खोदने पर ऐसा लग रहा है कि जमीन इस औरत को कबूल करना ही नहीं चाहती। अब वो सब ये मुझे बता ही रहा था कि इतने में वहां पर उस औरत के रिश्तेदार आ गए और उन्होंने देखा, ये देखो भाई, हमारी मजबूरी है, हमें कब्र तैयार करवानी है, काफी देर हो गई है, तुम्हारे इस दोस्त ने कब्र तैयार करने से इनकार कर दिया है और बार बार ये कह रहा है कि वहां पर चट्टान आ गई है, क्या तुम ये काम कर सकते हो? जो भाई ये वाकया बयान करते हैं वो कहते हैं, लोगों ने बहुत जिद की और मुझसे कहा कि कब्र तैयार कर दो क्योंकि हमें रात हो गई है। उसके बाद हमने लाइटों का इंतजाम किया, मैंने कब्र को खोदना शुरू कर दिया था। लेकिन अजीब बात तो ये थी कि मेरे साथी की तरह जितनी बार मैं जमीन में कुल्हाड़ मारता तो मेरे जिस्म में सनसनी महसूस होती थी। ऐसा लग रहा था कि वहां पर कोई लोहा या पत्थर पड़े हुए हैं। ये सब कुछ देखने के बाद मुझ पर खौफ तारी हो गया और मेरा पूरा जिस्म पसीने से भीग गया। हालांकि वो सर्दियों की रात थी, यानी कि वो सर्दियों का मौसम था, लेकिन इसके बावजूद भी मेरा जिस्म पसीने से भीग गया था। मैंने किसी तरह हिम्मत करके थोड़ी सी जमीन खोदी
بس زمین کھودنے کی دیر تھی کہ قبر میں سے بڑی تعداد میں بچھو نکلنے لگے، جسے دیکھ کر میت کے ساتھ آنے والے لوگ ڈر گئے۔ اتنے میں وہاں پر موجود لوگوں میں سے کسی نے کہا کہ اس عورت کے شوہر سے پتہ کرو، اس سے کہو کہ وہ اپنی بیوی کے لیے دعا کریں۔ آخر یہ عورت کون تھی اور اس عورت کا شوہر یہاں موجود کیوں نہیں ہے؟ دونوں میں سے ایک آدمی نے کہا کہ یہ ہمارے محلے میں رہتی تھی۔ اس کے بعد ایک اور آدمی آیا، اس نے کہا کہ میں اس عورت کا بھائی ہوں، دراصل اس کا شوہر اپاہج ہے، اس لیے وہ چل پھر نہیں سکتا ہے اور یہاں پر نہیں آ سکتا ہے۔ میں نے کہا کہ یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ اس کے شوہر کو یہاں بلایا جائے؟ لوگ کہنے لگے کہ تم دیکھ تو رہے ہو نا کہ دوپہر سے رات ہو گئی ہے اور اس عورت کی قبر نہیں بن پا رہی ہے، آخر کوئی نہ کوئی تو ایسی بات ضرور ہوگی۔ جو بھائی یہ واقعہ بیان کرتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ میں نے اس سے کہا کہ آپ لوگ ایسا کریں، اس کے شوہر کو بلائیں، وہی اصلیت بتائیں گے۔ اس کے بعد کچھ لوگ اس کے شوہر کو لینے چلے گئے اور ان میں سے ایک آدمی بات کرنے لگا اور کہنے لگا کہ یہ عورت آخر اپنے شوہر کے ساتھ ایسا کیا کرتی تھی؟ وہ کہنے لگا دراصل یہ اپنے شوہر سے بد زبانی کرتی تھی، روزانہ جھگڑا کرتی تھی، تانے دیتی تھی، لیکن اس کا شوہر بڑا ہی صابر اور نیک تھا، لیکن وہ شخص غریب تھا اور یہ عورت اس سے روز جھگڑا کرتی تھی اور کہنے لگتی تھی کہ تم زیادہ پیسے نہیں کماتے ہو، مجھے بہت سارا پیسہ چاہیے۔ اس کا شوہر بہت غریب اور مجبور تھا۔ ایک مرتبہ کام کرتے کرتے اس کے ساتھ ایک حادثہ پیش آ گیا، اس کے دونوں پاؤں کٹ گئے اور وہ اپاہج ہو گیا۔ وہ انتہائی نیک اور صبر کرنے والا انسان تھا۔ بیوی کی بدتمیزی پر کہتا کہ تم میرا حال نہیں دیکھتی ہو، تم میری خدمت کرنے کی بجائے مجھے کوستی رہتی ہو، تم مجھے تانے دیتی ہو، کیا تم نہیں جانتی ہو کہ میں نے تیرا ہمیشہ بھلا ہی چاہا ہے؟ لیکن یہ عورت ہمیشہ یہی کہتی تھی کہ تو بڑا ہی بیکار انسان ہے، تم مجھے چھوڑو گے نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس عورت کی بد زبانی کی وجہ سے اسے ایسی بیماری دے دی کہ وہ بستر پر پڑ گئی۔ اب ایک طرف اپاہج شوہر تھا اور دوسری طرف بستر پر پڑی ہوئی وہ عورت، اور کافی وقت تک اس کا شوہر اس عورت کی خدمت کرتا رہا، لیکن ہمیشہ یہ زبان سے غلط ہی الفاظ نکالتی تھی، اپنے شوہر کا دل توڑتی رہی۔ شوہر اپاہج ہونے کے باوجود بھی اس کا بہت خیال رکھتا تھا۔ اس کے شوہر نے اس کی بہت خدمت کی، لیکن بیماری کے چلتے اس کا انتقال ہو گیا۔ بیان کرنے والے بھائی کہتے ہیں کہ ابھی میں یہ سب باتیں سنی رہا تھا، اتنے میں وہ لوگ اس کے شوہر کو لے کر آ گئے۔ اس کا شوہر برے طریقے سے رو رہا تھا۔ میں نے کہا بھائی صاحب آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ آپ کی بیوی دنیا سے چلی گئی ہے، آپ نے کبھی بھی اس سے بدتمیزی نہیں کی، اس پر ہاتھ نہیں اٹھایا، بلکہ ہمیشہ اس کی خدمت کی، اس کی بد زبانی کو برداشت کیا۔ اللہ پاک ہمیشہ اس پر رحمت برسائے۔ میں آپ سے التجا کرتا ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیوی کو قبر میں دفنا دیا جائے اور قبر بھی اس کو قبول کر لے تو آپ اس کو معاف کر دیجئے۔ اور اس نے کہا کہ میں اس کو معاف کرتا ہوں، اللہ پاک بھی اس کو معاف کر دے۔ پھر اس کے شوہر نے وہیں پر بیٹھ کر دعا کی اور پھر قرآن کریم کی تلاوت شروع کر دی۔ وہ سورہ یاسین پڑھ رہا تھا، اس کے علاوہ اس نے کچھ سورتیں پڑھ کر دعائیں مانگی، یا اللہ میری بیوی کو معاف کر دے، یہ جس حالت میں دنیا سے گئی ہے یہ بہت زیادہ تکلیف کی حالت میں تھی، میں اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہوں، یا اللہ تو اسے معاف کر دے اور مجھے بھی معاف کر دے۔ شوہر دعا کرتا جا رہا تھا اور کافی دیر تک تلاوت قرآن کرتا رہا۔ اتنے میں دیکھا کہ قبر کے اندر جتنے بھی بچھو ہیں ایک ایک کر کے غائب ہو گئے تھے۔ وہ جیسے جیسے قرآن مجید کی تلاوت کرتا رہا، سینکڑوں کی تعداد میں بچھو کم ہوتے چلے گئے۔ قبر کھودنے والے کہتے ہیں کہ جیسے ہی بچھو ختم ہو گئے ہم نے قبر کو پورے طریقے سے تیار کر دیا۔ اس طرح موت کی تکلیف 13 گھنٹوں کے بعد اس عورت کو دفنا دیا گیا۔ دفنانے کے بعد بھی اس کا شوہر قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہا، اس کے لیے دعا کرتا رہا۔ اس طرح کی قبر سے بچھو غائب ہو گئے۔ دوستوں کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو بے حد پسند آئی ہوگی اور آپ کو اس ویڈیو سے کچھ سبق بھی ملا ہوگا۔ اللہ پاک ہم سب کو ایسے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور لوگوں کا دل دکھانے اور ان سے زبانیں چلانے سے ہمیں معاف فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔